अस्सलाम वालेकुम एस्पिरेंट्स। आई एम सुहेब अहमद अंजुम। जैसा कि आप जानते हैं, आप कह रहे होंगे कि नियर पेयर को स्क्रीनिंग के तमाम कोर्सेज़ के लिए मेरे अलावा कोई और नहीं मिला। बट हुआ ऐसा कि जो सर मुर्तज़ा हैं आपके, वो अपनी कुछ मसरूफियात की वजह से टाइम नहीं निकाल पाए और हमारा कोर्स लेट हो रहा था और हमने कोर्स कंटेंट्स जो हैं वो देने थे। तो हमने ये डिसाइड किया कि एटलीस्ट मैं आपको इतने एमसीक्यूज़ तो प्रोवाइड कर सकूं जो आपके पास्ट पेपर्स के जो क्वेश्चंस आए हैं, जो एमसीक्यूज़ आए हैं, वो तो सॉल्व हो सकें और साथ साथ आपको एटलीस्ट इतने एमसीक्यूज़ मैं करवा के दे सकूं कि जो आपकी जो तमाम एरियाज़ हैं कोर्स के, तो वो कवर किए जा सकें। तो ये इंटेंट था। तो इस इंटेंट के साथ मैंने कोई तकरीबन पिछले हफ्ता 10 दिन काम किया और उस हफ्ते 10 दिन के काम के बाद, एफर्ट के बाद, मैंने काफ़ी सारे कुछ कंपेंडियम्स जो हैं वो ये तैयार किए और मकसद ये था कि आपको अपडेटेड इंफॉर्मेशन दी जाए और आपको एमसीक्यूज़ का एक एक्सटेंसिव नेटवर्क, उसमें से एमसीक्यूज़ करवाए जाएं जो कि रेलिवेंट भी हों, टू द पॉइंट भी हों, टफ भी हों और कॉम्प्रिहेंसिव भी हों। ये मकसद था। तो इसके लिए काफ़ी एफर्ट की है। इस बार जो वीडियोस होंगी इनमें थोड़ा सा मैंने पैटर्न चेंज किया है। इस बार पैटर्न ये होगा कि चूँकि आप जानते हैं कि इस्लामियात का पोर्शन भी 20 नंबर का है। इससे पहले जो बाकी मैंने एमसीक्यूज़ करवाए मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स के, उनमें ये होता था कि स्लाइड्स में जो है वो एमसीक्यूज़ लिखा होता था, ऑप्शंस लिखे होते थे और आंसर भी लिखा होता था और मैं उनको डिस्कस करता था। लेकिन इस बार जो है वो एमसीक्यूज़ वेबसाइट के ऊपर या प्रेजेंटेशन या स्लाइड्स के ऊपर आपको लिखे हुए नहीं नज़र आएंगे। इस बार हम ऐसा करेंगे कि ये एमसीक्यूज़ मेरे पास होंगे, मेरे पास प्रिंटेड फॉर्म में, हार्ड फॉर्म में ये हैं और मैं इनको यहाँ से पढ़ के यहाँ पे लिखूँगा भी, जो उनमें से इम्पॉर्टेंट चीज़ होगी वो लिखूँगा भी और आपके साथ डिस्कस करूँगा। ये जो है वो मोड ऑफ डिस्कशन, या ये आप कह सकते हैं कि इस बार इस्लामियात के लिए जो एमसीक्यूज़ करवाने का तरीक़ाकार है, लाया अमल है, वो ये होगा। तो स्टूडेंट्स, आज के लिए मैं शुरू करूँगा, हम पास्ट पेपर से शुरू करेंगे और जो पास्ट पेपर मैं पहले आपको करवाऊँगा वो है 2005 का जो है वो सीएसएस के इस्लामियात के जो एमसीक्यूज़ हैं वो मैं आपको सबसे पहले कराऊँगा। सो मैं टाइम वेस्ट नहीं करता, एमसीक्यूज़ की तरफ चलता हूँ। पहला एमसीक्यूज़ था, विच सूरा स्टार्ट्स विदाउट बिस्मिल्लाह? कौन सी सूरत ऐसी है जिसमें बिस्मिल्लाह नहीं है कुरान पाक में? 4 ऑप्शंस दिए थे, अल बकरा, अल निसा, अल तौबा और अल इखलास। सूरा तौबा, सूरा अल इखलास, सूरा अल बकरा। जो करेक्ट आंसर है दैट वाज सूरा तौबा। सूरा तौबा जो है कुरान पाक की एक ऐसी सूरत है जिसकी इब्तिदा में बिस्मिल्लाह जो है वो नहीं आती। ये आपके पहले एमसीक्यूज़ का आंसर हो गया। दूसरा एमसीक्यूज़ था, अ मेल इज़ कॉफिन्ड रैप्ड इन डस्ट शीट्स, कि एक जब मेल जो या मर्द जब फोत होता है तो उसको कितने कपड़ों में कफनाया जाता है, या कफन के कितने कपड़े उसको पहनाए जाते हैं, उसके कफन में कितनी चादरें होती हैं। ये एमसीक्यूज़ है। इसमें ऑप्शन है 1, 2, 3 या 4। तो इसका जो करेक्ट आंसर है दैट इज़ 3। इसमें 3 कपड़े होते हैं। 3 कपड़ों में जो एक मेल है उसको कॉफिन दिया जाता है, 3 शीट्स में उसको कॉफिन दिया जाता है। थर्ड एमसीक्यूज़ था, अमाउंट ऑफ ज़कात कैन नॉट बी यूज्ड इन मदरसा, मास्क या हॉस्पिटल। आप जो ज़कात की रकम है उसको कहाँ पर इस्तेमाल नहीं कर सकते, मदरसा में, मस्जिद में या हॉस्पिटल में? तो इसका जो जवाब है वो ये है कि मॉस्क में ज़कात की रकम मॉस्क में इस्तेमाल नहीं हो सकती। फोर्थ एमसीक्यूज़ जो है वो है, व्हाट इज़ सहीहैन? उर्दू में अगर आप देखें तो इसको यूँ लिखा होगा कि सहीहैन क्या है, और इंग्लिश में अगर आप पढ़ेंगे तो ये लिखा होगा व्हाट इज़ सहीहैन। अच्छा, सहीहैन जो है उसने ऑप्शंस दिए हैं, मिशकात, बुहारी एंड मुस्लिम इब्ने माजा। 4 ऑप्शंस दिए हैं। सहीहैन जो हदीस की 7 मशहूर किताबें हैं उनमें से 2 किताबों को कहा जाता है, जो कि पहली बुहारी है और दूसरी मुस्लिम है, जिनको कि कुरान पाक के बाद मुस्तनद तरीन किताबें माना जाता है, तो उनको कहा जाता है सहीहैन। तो करेक्ट आंसर जो है इसमें वो है बुहारी और मुस्लिम।
میں ساتھ ساتھ اردو میں بھی بتاتا جاؤں گا اور انگلش میں بھی بتاتا جاؤں گا، تاکہ آپ بے شک اردو میں MCQs کر رہے ہوں یا پھر آپ انگلش میں MCQs اٹمپٹ کر رہے ہوں، آپ کے لیے دونوں میں جو ہے وہ آسانی ہو. بخاری اینڈ مسلم، یہ جو ہے وہ آپ کا چوتھا MCQs ہو گیا. آگے بڑھتے ہیں. پانچواں MCQs ہے جہاد جو ہے became mandatory in dash ہجرہ. کون سی ہجری میں جہاد جو ہے وہ فرض ہوا، مینڈیٹری کب ہوا؟ 1 آفٹر ہجرہ، 2 آفٹر ہجرہ، 3 آفٹر ہجرہ یا 4 آفٹر ہجرہ؟ جہاد جو ہے وہ فرض ہوا 2 آفٹر ہجرہ میں. سو آپشن جو ہے وہ بی اس میں کریکٹ آنسر ہوگا. جہاد بیکیم مینڈیٹری ان 2 آفٹر ہجرہ. اچھا، وچ ون از کالڈ مشعر الحرام؟ مشعر الحرام، مشعر الحرام جو ہے وہ کسے کہا جاتا ہے؟ آپشن ہے مینا ویلی کو، مزدلفہ کی ویلی کو یا عرفات کی ویلی کو. مشعر الحرام ان میں سے کون سی ویلی کو کہا جاتا ہے؟ 3 ویلیز کا نام مینا ویلی اور مزدلفہ کی ویلی کا نام دیا گیا ہے. مزدلفہ اردو میں اس طرح سے لکھتے ہیں، اور تیسرا جو نام ہے وہ عرفات کا نام دیا گیا ہے. اب ان میں سے جو مشعر الحرام ہے نا وہ کہا جاتا ہے مزدلفہ کی ویلی کو، وادی مزدلفہ کو یا مزدلفہ ویلی کو، اس کو کہا جاتا ہے مشعر الحرام. تو یہ آپ کا ہو گیا چھٹا MCQs. 7واں MCQs ہے who was the first martyr in Islam؟ اسلام میں جو پہلا شہید ہے وہ کون تھا؟ اچھا، اسلام میں جو پہلا مارٹر ہے وہ مردوں میں اور خواتین میں اور، لیکن اس نے جو آپشن دیے ہوئے ہیں وہ ہم دیکھیں گے. حضرت فاطمہ رضی اللہ، حضرت زینب، سوری اس کے جو آپشنز ہیں ان میں حضرت حمزہ رضی اللہ کا ہے، حضرت یاسر رضی اللہ یا حضرت سمیہ رضی اللہ. اچھا، ان میں سے جو حضرت یاسر، حضرت حمزہ، حضرت سریہ، ان میں سے جو کریکٹ آنسر ہے وہ ہے جی آپشن سی، حضرت سمیہ رضی اللہ جو ہے نا، حضرت سمیہ، حضرت سمیہ she was the first martyr in Islam. حضرت سمیہ رضی اللہ was the first martyr in Islam. سو یہ آپ کا آپشن سی جو ہے نا یہ کریکٹ آنسر ہوگا. 8th MCQs ہے who first embraced Islam among women؟ خواتین میں سب سے پہلے اسلام کس نے قبول کیا؟ حضرت فاطمہ، حضرت زینب، حضرت خدیجہ، حضرت عائشہ. آپ جانتے ہیں کہ اماں خدیجہ رضی اللہ انہوں نے سب سے پہلے اسلام قبول کیا. سو آپشن سی، حضرت خدیجہ was the first women who accepted Islam اور she was the first life partner of Holy Prophet peace be upon him as well. 9th MCQs ہے what is استلام؟ استلام ISTILAM، اردو میں اس کو اس طرح سے لکھتے ہیں استلام. استلام جو ہے وہ کسے کہتے ہیں؟ ویسے آپ کو بتا دوں استلام جو ہے وہ حجر اسود کو بوسہ دینے کو کہتے ہیں. حجر اسود کو بوسہ دینا، حجر اسود کو بوسہ دینے کو استلام کہتے ہیں. اردو میں اس کو اس طرح سے لکھتے ہیں. سو اس نے آپشن دیے ہوئے ہیں اسلام ٹو کعبہ نو، اسلام ٹو حجر اسود نو، کسنگ حجر اسود یس، پریئنگ ایٹ مقام ابراہیم نو. سو آپشن سی جو ہے دیٹ از کریکٹ آنسر. استلام از حجر اسود کو بوسہ دینا. اور لاسٹ اور 10th MCQs ہے 2005 کا who collected Quranic verses in one place؟ قرآن پاک کی جو آیات ہیں ان کو ایک جگہ پہ کس نے اکٹھا کیا؟ حضرت عمر رضی اللہ، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ یا حضرت عثمان رضی اللہ. کس نے ایک جگہ کے اوپر اکٹھا کیا؟ یہ اکٹھا کیا جی حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے، جن کو جامع القرآن بھی کہا جاتا ہے. سو حضرت عثمان رضی اللہ نے قرآن پاک کی تمام آیات کو، تمام صورتوں کو ایک جگہ پہ اکٹھا کیا. دا کریڈٹ جو ہے اس کا وہ حضرت عثمان رضی اللہ کو جاتا ہے. سو جامع القرآن یا قرآن کو ایک جگہ پہ اکٹھا کرنا کس نے؟ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ. سو یہ آپ کے 10 MCQs جو 2005 میں آئے تھے وہ ہم نے اٹمپٹ کیے. اور اگلی ویڈیو میں 2006 کے جو MCQs ہیں وہ آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا ہوں.